अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैफ अशरफ एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। दोस्तों, यूं तो जितने भी दुनिया में सिलसिले हैं, चाहे वो सिलसिला सुहरवर्दिया हो, सिलसिला नक्शबंदिया हो, सिलसिला कादिया हो, सिलसिला चिश्तिया हो, चाहे जितने भी सिलसिले हो, हर एक सिलसिले की असल मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा है। बात अगर करें सिलसिला चिश्तिया अशरफिया की, तो जब आप इनके शजराए नसब को देखेंगे तो ऊपर में मौलाए कायनात के बाद एक अजीम नाम आता है, हजरत इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा। वो हसन बसरी जो हजरत मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा के खलीफा और मुरीद हैं। यूं तो इनसे बहुत सारे सिलसिले निकले हैं, मगर आज बिलखुसूस बात करेंगे हजरत इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा की जात पर। हजरत ख्वाजा हसन बसरी अलैहि रहमतो व रिज़वान हजरत अमीरुल मोमिनीन मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के मुरीद और खलीफा थे। आपने फैज़ ज़ाहिरी व बातनी हजरत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से हासिल किया था। सिलसिला आलिया ख्वाजगाने चिश्त आप ही से शुरू हुआ। आपकी विलायत और करामत में सबसे आला और बेमिसाल थे। आपका तरीका और आपकी जिंदगी का मकसद सिर्फ इबादत, रियाजत, तकवा, परहेजगारी और रज़ाए इलाही था। आप हक तबारक व तआला की इश्क व मोहब्बत और मखलूक की खिदमत में और हमेशा अपने आप को अल्लाह की रजा में, अल्लाह की मोहब्बत में अपने आप को महव रखा करते थे। इनकी सबसे बड़ी फजीलत और इनकी सबसे बड़ी अजमत यह है कि आप खानदान नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में परवरिश याफ्ता और रसूल खुदा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नादीदे आशिक, एक सादिक आशिक हजरत ख्वाजा अवैस करनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के पोते थे। आपका मुख्तसर नसबनामा हजरत ख्वाजा हसन बसरी इब्न हजरत ख्वाजा मूसा राई रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इब्न हजरत ख्वाजा अवैस करनी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु था। हजरत ख्वाजा हसन बसरी अलैहि रहमा की विलादत के बाद आपको हजरत उमर फारूक की खिदमत में पेश किया गया। हजरत उमर फारूक ने जैसे ही हजरत हसन बसरी को देखा तो आपने फरमाया कि ये बच्चा तो बहुत ही खूबरू है, बहुत ही हसीन है, लिहाजा इसका नाम हसन रख दिया जाए। और उस दिन से आपका नाम हसन पड़ गया। आपकी वालिदा माजिदा हजरत उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की कनीज थी। जब आप बचपन में आपकी वालिदा जब मसरूफ रहा करती थी तो हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा आपको उठाकर गोद में लेती और इतना ही नहीं बल्कि आपको अपना दूध पिलाया करती थी। कुछ इस तरीके से हजरत ख्वाजा हसन बसरी अलैहि रहमा ने हुजूर अलैहिस्सलाम के घराने में ऐसी तरबियत पाई थी। बचपने का आलम था कि आपने एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्याले का पानी पी लिया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि मेरे प्याले का पानी किसने पिया, तो हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि हसन ने। ये सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसने जिस तरह से मेरे प्याले से पानी पिया है, इसी तरीके से मेरा इल्म उसमें असर कर गया है। इतना ही नहीं बल्कि एक रिवायत मिलती है कि एक दिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत उम्मे सलमा के मकान पर तशरीफ लाए तो उन्होंने हजरत हसन बसरी को आपकी आगोश मुबारक में डाल दिया और उस वक्त अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके लिए ये दुआ फरमाई और उस दुआ की बरकत से आपको बेपनाह मरातिब हासिल हुए। इतना ही नहीं, हजरत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस कदर इमाम हसन से हजरत इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा से मोहब्बत किया करती थी, आपकी खुद तरबियत फरमाई और हमेशा ये दुआ किया करती थी कि ए अल्लाह हसन को मखलूक का रहनुमा बना दे। चुनांचा यकीनन इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा अपने वक्त के नुमाया बुजुर्गों में से जाने गए और आज तक उनको दुनिया याद करती है। इतना ही नहीं बल्कि 120 सहाबा से शरफ नियाज हासिल हुआ और उनमें से 70 शुहदाए बद्र भी शामिल थे। आपको हजरत मौलाए कायनात हजरत अली मुर्तजा से शरफ बैत हासिल हुआ था और आपने उन्हीं से अपनी तालीम मुकम्मल की थी। तो इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा इब्तिदाई दौर में आप जवाहिरात की तिजारत किया करते थे, जिसकी वजह से आपका नाम हसन मोती बेचने वाला पड़ गया था। एक मरतबा आप तिजारत की गर्ज से रोम तशरीफ ले गए। जब बगर्ज मुलाकात आप वजीर के पास पहुंचे तो वजीर ने कहा कि हम तुमसे मुलाकात करेंगे, फिलहाल तुम भी हमारे साथ एक जगह चलो। एक घोड़ा तैयार किया गया और वजीर के साथ इमाम हसन बसरी निकल पड़े। जैसे ही एक घने जंगल के बीच पहुंचे तो देखा कि वहां पर एक रूमी रेशम का एक बहुत ही शानदार खेमा नस्ब किया गया है और उसके चारों तरफ
फौजियों लातादाद फौजी जो इर्द गिर्द फिर रहे हैं और बुलंद आवाज से कुछ कहते हैं और फिर वहां से चले जाते हैं। उसके बाद फिर मैंने देखा कि वहां पर उलमा और हुक्मा की एक बहुत बड़ी तादाद आती जो उसके इर्द गिर्द घूमते और फिर वहां से बुलंद आवाज से कह के कुछ आगे बढ़ जाते हैं। उसके बाद फिर मैंने देखा कि वहां पर फिर मशाइखीन की एक जमात आई जो आगे बढ़े और उसके इर्द गिर्द तवाफ किया और बुलंद आवाज से कुछ कहा और फिर कहकर वहां से निकल गए। ये सारा मंजर हजरत इमाम हसन बसरी अपनी आंखों से देख रहे थे। उसके बाद फिर उन्होंने देखा कि बहुत सी हसीनो जमील लौंडियां जो अपने हाथों में सोने और बेशकीमती जवाहरात से भरी हुए थाल को लेकर उस खेमे के इर्द गिर्द घूम रही है और बुलंद आवाज से कुछ कहती, फिर वो भी वहां से चली जाती। फिर आखिर में उसने देखा कि कैसर रोम और उसका वजीर उस खेमे के पास जाता और उसके इर्द गिर्द घूमता और बुलंद आवाज से कुछ कहता और कुछ कहने के बाद वहां से वो वापस लौट आता। ये सारा मंजर इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा अपनी आंखों से देख रहे थे। हजरत हसन बसरी ने जब इस मामले को देखा तो वजीर से हैरत ज़दा होकर पूछा कि ये क्या मामला है। तो उस वजीर ने बताया कि बादशाह का एक खूबसूरत बेटा था, बहुत ही जवान और बहुत ही बहादुर बेटा था जो मर गया और वही इस खेमे में दफन है। आज की तरह हर साल तमाम लोग यहाँ पर आते हैं और सबसे पहले उस खेमे के पास इस सल्तनत की फौज आती है और फौज आकर ये कहती है कि अगर जंग के जरिए तेरी मौत टल सकती तो हम जंग करके तुझे बचा लेते, मगर अल्लाह तबारक व तआला से जंग करना मुमकिन नहीं। इसके बाद हुक्मा आकर कहते हैं कि अगर अक्लो हिकमत से मौत को रोका जा सकता तो हम जरूर रोक लेते। फिर उसके बाद उलमा और मशाइख आकर कहते हैं कि अगर दुआओं से मौत को दफा कर दिया जा सकता था तो हम जरूर दुआ कर कर मौत को टाल देते। फिर हसीन कनीज़ें आकर ये कहती कि अगर हुस्नो जमाल से मौत को टाला जा सकता तो हम जरूर टाल देते। फिर आखिर में बादशाह वजीर के साथ आकर कहता कि ऐ मेरे बेटे, हमने हुक्मा अतिब्बा के जरिए बहुत कोशिश की लेकिन तकदीर इलाही को कौन मिटा सकता है, और अब आइंदा साल तक तुझ पर हमारा सलाम हो, ये कहकर वापस हो जाता। हजरत हसन बसरी ने जब इस वाक़ये को सुना तो उनके ऊपर एक अजीब कैफियत तारी हो गई और उस दिन से आपने ये कसम खा लिया कि अब मैं जिंदगी में कभी भी नहीं हंसूंगा और दुनिया से बेजार होकर फिक्र आखिरत में गोशा नशीनी इख्तियार कर ली। मशहूर ये है कि 70 साल तक आप हमा वक्त बावजू रहे और अपने हम असर बुजुर्गों में मुमताज हुए। किसी शख्स ने एक बुजुर्ग से दरियाफ्त किया कि हसन बसरी हमसे ज्यादा अफजल कैसे हो गए, हसन बसरी हमसे ज्यादा अफजल क्यों है? तो उन्होंने जवाब दिया कि हसन बसरी के इल्म की हर फर्द को जरूरत है और उसको यानी हसन बसरी को सिवाय खुदा के किसी की जरूरत नहीं है। हजरत ख्वाजा हसन बसरी अलैहि रहमा ऐसे बेबाक मर्द खुदा थे कि एक मर्तबा दौरान बाज हज्जाज बिन यूसुफ जो उस वक्त का बहुत बड़ा जालिम बादशाह था जिसने न जाने कितने मुसलमानों को कत्ल किया, कितने सहाबा कराम का कातिल, हज्जाज बिन यूसुफ नंगी तलवार लेकर अपनी फौज के साथ वहां पहुंचा और उसी महफिल में एक बुजुर्ग ने अपने दिल में ये ख्याल किया कि आज हसन बसरी का इम्तिहान है कि वो ताजीम के लिए खड़े होते हैं या फिर वाज में मशगूल रहते हैं। आपने हज्जाज बिन यूसुफ की आमद पर कोई तवज्जो नहीं दिया और अपने वाज में मशगूल रहे। उस बुजुर्ग ने यह तस्लीम कर लिया कि वाकई आप अपनी खसलतों के एतबार से इसमें बामुसम्मा है, क्योंकि अहकाम खुदाबंदी बयान करते वक्त आप किसी की परवाह नहीं करते, चाहे वो कितना बड़ा बादशाह ही क्यों ना हो, चाहे वो हज्जाज बिन यूसुफ ही क्यों नहीं हो। इख्तिताम वाज के बाद हज्जाज बिन यूसुफ ने हजरत इमाम हसन बसरी के हाथों का बोसा लिया और दस्तबोसी करते हुए लोगों से कहा कि ऐ लोगों, अगर तुम मर्द खुदा से मिलना चाहते हो तो हसन को देख लो। फिर बाज लोगों ने इंतकाल के बाद हज्जाज बिन यूसुफ को ख्वाब में देखा कि मैदान महशर में किसी की तलाश में है और जब उससे पूछा गया कि तुम किसे ढूंढ रहे हो, तुम किसकी जुस्तजू में हो, तो कहने लगा कि मैं उस जलवे खुदाबंदी का मुतलाशी हूँ जो जिसको मुवहिदीन तलाश किया करते हैं। लोग कहते हैं कि मरने के वक्त यानी आखिरी वक्त में हज्जाज बिन यूसुफ की जबान पर ये कलमात थे कि अल्लाह तू गफ्फार है और तुझसे बढ़कर कोई नहीं, लिहाजा अपनी गफ्फारी एक कम हौसला मुश्ते खाक पर भी जाहिर करके अपने फजल से मेरी मग़फ़िरत फरमा दे, क्योंकि पूरा आलम यही कहता है कि इसकी बख्शिश हरगिज नहीं हो सकती है और ये अजाब में गिरफ्तार रहेगा। ऐ अल्लाह, अगर तूने मुझे बख्श दिया तो ये साबित हो जाएगा कि यकीनन तेरी शान बहुत ही आली मर्तबत है।
حضرت امام حسن بصری نے جب یہ واقعہ سنا تو فرمایا کہ یہ بدخصلت انسان آخرت بھی اپنی مرضی سے حاصل کرنا چاہتا ہے۔ حضرت امام حسن بصری علیہ رحمہ کا مقام کچھ یوں دیکھیں آپ کہ حضرت مولائے کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب بالغ بصرہ ہوئے تو واعظین کو واعظ گوئی سے منع کرتے ہوئے فرمایا کہ تمام ممبروں کو توڑ کر پھینک دو۔ لیکن جب حضرت حسن بصری کی مجلس واعظ میں پہنچے تو ان سے پوچھا کہ تم عالم ہو یا طالب علم ہو؟ آپ نے جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ میں تو نہ عالم ہوں نہ طالب علم ہوں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، البتہ جو کچھ میں نے احادیث نبوی سے سنا ہے وہ لوگوں تک پہنچا دیتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آپ کو واعظ گوئی کی اجازت ہے، آپ بے شک واعظ گوئی کریں۔ اور جب حضرت حسن بصری کو یہ بعد میں معلوم ہوا کہ وہ حضرت علی تھے تو ان کی جستجو میں نکل پڑے اور کھڑے ہو کر ایک جگہ پر آرام فرمانے لگے۔ جب حضرت علی سے ملاقات ہوئی تو آپ نے عرض کیا کہ مجھے وضو کا طریقہ سکھا دیجئے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک تشت میں پانی منگوایا اور پانی منگوانے کے بعد آپ کو وضو کرنے کا طریقہ سکھایا، اور اسی وجہ سے اس مقام کو غالباً بالتشت کہا جاتا ہے۔ امام حسن بصری علیہ رحمہ کے خوف آخرت کا معاملہ یہ تھا کہ ایک مرتبہ آپ پوری رات اللہ رب العزت کی یاد میں روتے رہے اور اپنے گناہوں پر پشیمان اور نادم ہوتے رہے۔ جب لوگوں نے پوچھا کہ آپ کا شمار تو صاحب تقوی لوگوں میں ہوتا ہے، پھر آپ اتنا کیوں روتے ہیں؟ آپ اس قدر کیوں گریہ بیزاری کرتے ہیں؟ فرمایا کہ میں تو اس دن کے لیے روتا ہوں جس دن مجھ سے کوئی ایسی خطا ہو گئی ہو اور اللہ تبارک و تعالی باز پرسی کر کے مجھے یہ فرما دے کہ اے حسن، ہماری بارگاہ میں تمہاری کوئی وقت نہیں ہے اور ہم تمہاری پوری عبادت کو رد کرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ دنیا کے انجام کے معاملے میں آپ کسی مردے کی تدفین کے لیے قبرستان تشریف لے گئے تو وہاں فراغت تدفین کے بعد قبر کے سرہانے کھڑے ہو کر اس قدر آپ رونے لگے کہ قبر کی خاک تک نم ہو گئی۔ پھر فرمایا کہ جب آخری منزل ہی آخرت ہے تو پھر ایسی دنیا کے خواہش مند کیوں ہو جس کا انجام قبر ہے، اور اس عالم سے خوف زدہ کیوں نہیں جس کی ابتدائی منزل بھی قبر ہی ہے؟ گویا کہ تمہاری پہلی اور آخرت منزل ہی قبر ہے۔ آپ کی نصیحت سے لوگ اس درجہ متاثر ہوئے کہ شدید گریہ سے بے حال ہو گئے۔ اپنے گناہوں پر نادم و پشیمان ہونے کا ان کا معاملہ یہ تھا کہ بچپن میں آپ سے ایک گناہ سرزد ہو گیا تھا۔ آپ اس کے بعد جب بھی کبھی کوئی بھی نیا کرتا سلواتے، نیا پیراہن تیار کروایا کرتے تو درزی سے کہہ کر اس کپڑے کے اوپر، اس کرتے کے اوپر اپنے اس گناہ کو درج کیے کروایا کرتے تھے، تاکہ جب اسے دیکھے تو اپنے گناہ پر نادم و پشیمان ہو اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں گریہ بیزاری کرے، اور اس حالت میں ان کے اوپر غشی طاری ہو جایا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ حضرت عمر بن عبد العزیز نے آپ کو ایک مکتوب بھجوایا اور تحریر فرماتے ہوئے اس میں لکھا کہ مجھے کوئی ایسی نصیحت کیجیے جو میرے تمام امور میں معاون ہو سکے، جو میرے تمام امور میں مددگار بن سکے۔ جواب میں آپ نے لکھا کہ اگر اللہ تبارک و تعالی تمہارا معاون نہیں ہے تو پھر کسی سے بھی امداد کی توقع ہرگز مت رکھو۔ پھر دوسرے مکتوب کے جواب میں آپ نے تحریر فرمایا کہ یاد رکھنا کہ تم اس دن کو بہت ہی نزدیک سمجھتے رہو جس دن دنیا فنا ہو جائے گی اور صرف آخرت باقی رہ جائے گی۔ ان کے تنہائی کا معاملہ یہ تھا، ان کے تنہائی کے فلسفہ یہ تھا کہ حضرت بشر حافی کو جب یہ پتا ہوا کہ حضرت امام حسن بصری علیہ رحمہ حج کے سفر کا ارادہ کیے ہیں اور وہ حج کا سفر کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو آپ نے یہ عرضی دی کہ میری خواہش ہے کہ میں آپ کے ساتھ حج کرنے کو جاؤں۔ آپ نے اس کا جواب دیا کہ میں معافی چاہتا ہوں کیونکہ میری خواہش یہ ہے کہ میں صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی پرستاری کے پردے میں زندگی گزار دوں، اور اگر ہم دونوں ایک ساتھ ہو گئے تو پھر ایک دوسرے کے عیوب یقیناً سامنے آئیں گے اور ہم میں سے ہر ایک دوسرے کو معیوب تصور کرنے لگے گا۔ اللہ اکبر۔ خواجہ حسن بصری علیہ رحمہ کا طریقہ دعوت کچھ یوں تھا کہ شمعون نامی ایک آتش پرست آپ کا پڑوسی تھا، اور جب وہ مرض الموت میں مبتلا ہوا تو آپ نے اس کے یہاں جا کر دیکھا کہ اس کا جسم آگ کے دھوئیں سے سیاہ پڑ گیا ہے۔ آپ نے تلقین فرمائی کہ آتش پرستی کو چھوڑ کر تم اسلام قبول کر لو، اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر رحم فرمائے گا۔ شمعون نے کہا کہ میں 3 چیزوں کی وجہ سے اسلام سے برگشتہ ہوں۔ پہلی چیز یہ کہ جب تم لوگوں کے عقائد میں ساری دنیا بری شے ہے
تو پھر تم اس چیز کی ہی جستجو کیوں کیا کرتے ہو؟ دوسری چیز یہ کہ موت کو تم یقینی تصور کرتے ہوئے بھی اس کا سامان کیوں نہیں کرتے ہو، اس کی تیاری کیوں نہیں کرتے ہو؟ اور تیسرا یہ کہ جب تم اپنے قول کے مطابق، اپنی باتوں کے مطابق جلوہ خداوندی کے دیدار کو بہت عمدہ شے تصور کرتے ہو تو پھر دنیا میں رضائے الہی کے خلاف کام کیوں کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا کہ یہ تو مسلمانوں کا افعال و کردار ہے، لیکن آتش پرستی میں وقت ضائع کر کے مجھے یہ بتاؤ کہ تمہیں کیا حاصل ہوا؟ حضرت امام حسن بصری نے کہا کہ تم مجھے بتاؤ کہ تم نے جس آگ کی 70 سال سے پوجا کی ہے، کیا اگر اس آگ میں اگر تم کودو تو وہ آگ تمہیں بچائے گی؟ کیا وہ تمہیں جلنے سے خود کو روک پائے گی؟ تو اس نے کہا کہ نہیں۔ ویسے ہی حضرت حسن بصری نے جب یہ بات سنی تو حضرت حسن بصری فرماتے ہیں مگر میرے مولا میں یہ طاقت ہے کہ اگر وہ چاہے تو مجھ کو آگ ذرہ برابر بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ حضرت امام حسن بصری نے یہ فرماتے ہوئے آگ کے ایک شعلے کو اپنے ہاتھ پر لے لیا، اور تاریخ لکھنے والے یہ کہتے ہیں کہ حضرت امام حسن بصری کے اوپر اس آگ کا کوئی بھی اثر نہیں ہوا۔ شمعون نے جب اس چیز کو دیکھا اس کیفیت سے بہت ہی متاثر ہوا اور اس نے عرض کیا کہ میں 70 سال سے آتش پرستی میں مبتلا ہوں، اب اگر آخری وقت میں کیا مسلمان ہوں گا؟ لیکن جب آپ نے اسلام لانے کے لیے اسے دوبارہ اصرار کیا تو اس نے عرض کیا کہ میں اس شرط پر ایمان لا سکتا ہوں کہ آپ مجھے یہ عہد نامہ تحریر کر کے دیں کہ میرے مسلمان ہو جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی مجھے میرے تمام گناہوں سے نجات دے دے گا اور میری مغفرت فرما دے گا۔ آپ نے اسی مضمون کا اس کو ایک عہد نامہ تحریر کر دیا، لیکن اس نے کہا کہ اس پر بصرہ کے صاحب عدل لوگوں کی شہادت بھی تحریر کروائیں۔ آپ نے شہادتیں بھی اس کے اوپر درج کروا دی۔ اس کے بعد شمعون نے صدق دلی کے ساتھ اسلام کو قبول کیا اور خواہش کی کہ میرے مرنے کے بعد آپ اپنے ہی ہاتھ سے غسل دے کر قبر میں اتاریں اور یہ عہد نامہ میرے ہاتھ میں رکھ دے تاکہ روز محشر میرے مومن ہونے کا ثبوت میرے پاس رہے۔ یہ وصیت کر کے کلمہ شہادت پڑھتا ہوا وہ دنیا سے رخصت ہو گیا، اور آپ نے اس کی پوری وصیت پر عمل کیا۔ اور خواجہ حسن بصری نے اسی رات خواب میں دیکھا کہ شمعون بہت ہی قیمتی لباس اور ایک شہنشاہی تاج پہنے ہوئے جنت کی سیر میں مصروف ہے، اور جب آپ نے پوچھا کہ تمہارے ساتھ اللہ رب العزت نے کیا معاملہ کیا تو اس نے عرض کیا، شمعون نے کہا کہ خدا تبارک و تعالی نے اپنے فضل سے میری مغفرت فرما دی، جو انعامات مجھ پر کیے وہ بالکل ہی ناقابل بیان ہے، لہٰذا اب آپ کے اوپر کوئی بار نہیں، آپ کے اوپر میں کوئی قید نہیں رکھتا ہوں، آپ اپنا عہد نامہ واپس لے لے کیونکہ مجھے اب اس کی حاجت نہیں۔ اور جب صبح کو آپ بیدار ہوئے تو وہ عہد نامہ آپ کے ہاتھ میں تھا۔ آپ نے اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہوئے فرمایا کہ اے اللہ، تیرا فضل کسی سبب کا محتاج نہیں، جب ایک آتش پرست کی 70 سال آگ کی پوجا کے بعد بھی صرف ایک مرتبہ کلمہ پڑھنے کے بعد تو مغفرت دے سکتا ہے، تو پھر جس نے 70 سال تیری عبادت و ریاضت میں گزارے ہو وہ کیسے تیرے فضل سے محروم رہ سکتا ہے؟ حضرت حسن بصری علیہ رحمہ کے انکساری اور عاجزی کا عالم یہ تھا کہ آپ اس قدر منکسر المزاج تھے کہ ہر فرد کو اپنے سے بہتر سمجھا کرتے تھے، ہر ایک کو خود سے بہتر جانتے۔ ایک دن آپ نے دیکھا کہ دریائے دجلہ کے کنارے ایک شخص، حبشی شخص جو ایک خاتون کے گود میں سر رکھے لیٹا ہوا ہے اور سامنے میں ایک شراب کی بوتل پڑی ہے۔ جیسے ہی اس منظر کو دیکھا تو اس وقت آپ کو یہ تصور ہوا کہ کیا یہ بھی مجھ سے بہتر ہو سکتا ہے کیونکہ یہ تو شرابی ہے۔ جیسے ہی یہ خیال آیا کہ آپ نے اسی دوران دیکھا کہ ایک اور کشتی سامنے سے آئی جس کے اندر 7 افراد تھے اور وہ غرق ہونے لگے، تو اس حبشی نے اس پانی میں کود کر 6 لوگوں کو بچایا اور 6 کو بچا کر آپ سے آ کر کہا کہ حضرت ایک کو کم سے کم آپ بچا لیں۔ تو حضرت حسن بصری فرماتے ہیں کہ مجھے تیرنا نہیں آتا، اسے بھی تم بچاؤ، اور اسے بچا کر جب وہ 7 کو بچا کر وہ شخص حبشی باہر آتا، اس کے بعد حسن بصری علیہ رحمہ کے پاس آ کر کہتا کہ حضرت آپ نے یہ سمجھنے میں غلطی کر دی، آپ نے جس عورت کو دیکھا وہ عورت میری والدہ ہے، اور آپ نے جس بوتل کا تصور کیا وہ بوتل سامنے پڑا ہے وہ کوئی شراب کی بوتل نہیں بلکہ پانی کی بوتل ہے۔
जैसे ही आपने ये बात सुनी, सुनते ही आप इस यकीन के साथ कि ये कोई गैबी शख्स है उसके कदमों पर गिर पड़े और हबशी से कहा कि जिस तरह तूने उन 6 अफराद की जान बचाई है, इस तरह तकब्बुर से मेरी जान भी बचा दे। उसने दुआ की कि अल्लाह तबारक व तआला आपको नूरे बसीरत अता फरमाए, यानी तकब्बुर को दूर कर दे। चुनांचा ऐसा ही हुआ कि उसके बाद से अपने आप को कभी किसी से बेहतर तसव्वुर नहीं किया और ये कैफियत हो गई कि एक कुत्ते को भी अपने से ज्यादा बेहतर समझने लगे। एक कुत्ते को भी देखकर फरमाते कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे इस कुत्ते के सदके में कबूल फरमा ले। एक शख्स ने आपसे सवाल किया कि आप बेहतर हैं या फिर कोई कुत्ता बेहतर है। फरमाया कि अगर अजाब से छुटकारा हासिल हो गया तो मैं बेहतर हूँ, वरना कुत्ता मुझ जैसे सदहा गुनाहगारों से भी ज्यादा अफजल है। हजरत हसन बसरी का मिजाज ये था कि किसी ने आपसे कहा कि फला शख्स आपकी गीबत कर रहा है, तो आपने बतौर तोहफा उस गीबत करने वाले के लिए ताज़ा खजूरें भेजते हुए ये पैगाम दिया कि सुना है कि तुमने अपनी नेकियां मेरे नामे अमाल में दर्ज करा दी है। मैं इसका कोई मुआवजा तो नहीं दे सकता, मगर मेरी तरफ से ये खजूरें पेश कर लो, मेरी तरफ से इस खजूरों को कबूल कर लो। अल्लाहु अकबर। ये मकाम था हजरत इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा का। एक मुख्तसर तारुफ हजरत इमाम हसन बसरी अलैहि रहमा का था। ऐसे ही बुजुर्गों से रिलेटेड वीडियोस के लिए जुड़े रहे हमारे चैनल से। तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।